बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सूरत हाल है उसके ऊपर आप जानते हैं कि अमरीकी की हुकूमत जो है उसको एक ख़त लिखा गया था, और ये पाकिस्तान की जानिब से ख़त नहीं था बल्कि अमेरिका के 60 से ज़ायद सेनेटर्स ने अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा को ख़त लिख के पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के ऊपर अपना किरदार अदा करने के हवाले से कहा था। तो अब बाकायदा तौर पे अमेरिका यूँ समझिए कि इस मामले के ऊपर बोल पड़ा है, और चूँकि जो सेनेटर्स होते हैं जैसे पाकिस्तान के अंदर तमाम MNAs MPs हुकूमत का हिस्सा नहीं होते, इस तरह से अमेरिका में भी ये सूरत हाल है। लेकिन अगर वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान की बात करें तो इसका मतलब ये होता है कि हुकूमत का मौक़िफ़ है। तो अब बिल आखिर अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने एंटनी ब्लिंकन ने उन तमाम सेनेटर्स को उनके ख़त का जवाब दे दिया है। डॉन अखबार की रिपोर्ट के मुताबिक ब्लिंकन का पाकिस्तान में तमाम स्टेक होल्डर से राब्ते की अहमियत के ऊपर जोर। लिखा गया है कि सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एंटनी ब्लिंकन ने अमरीकी कानून साजों को लिखे गए ख़त में पाकिस्तान में तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ वाशिंगटन के मुसलसल राब्ते के साथ साथ आज़ादी इजहार राय और सियासी शमूलियत जैसे मसाइल पर अहम खदशात को भी उजागर किया है। अब बताया गया है कि वो चूँकि उनको ये कहा गया था कि वो पाकिस्तान में जमहूरियत के फ़रोग़ और बुनियादी इंसानी हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इख्तियार में मौजूद तमाम वसाइल इस्तेमाल करें। तो सेक्रेटरी ब्लिंकन ने अपने जवाब में इंसानी हुकूक़ और जमहूरियत पर अमरीकी मौक़िफ़ पर समझौता किए बगैर पाकिस्तान के हुक्मरानों के साथ खुशगवार ताल्लुकात बरकरार रखने के हवाले से तवाज़ुन के क़याम पर जोर दिया कि इस हवाले से बहुत एहतियात से काम लेते हुए इस बात को यकीनी बनाया जाए कि अमरीका किसी भी का उसका हिस्सा न बने। लेकिन एक बात जो है उसमें बड़ी ख़तरनाक है, उस जो डॉन अखबार ने रिपोर्ट की है कि अमरीका इस तनाज़े के अंदर फ़रीक नहीं बनने वाला, जो कि तनाज़ा बहुत जल्द ख़त्म होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। अब अमरीका अगर ये बात कर रहा है कि ये कोई तनाज़ा बहुत जल्दी ख़त्म होता हुआ नज़र नहीं आ रहा, तो अमेरिका ये बात क्यों कर रहा है? या ये पाकिस्तान के लिए कोई अलार्मिंग सिचुएशन है, या हमें इसके ऊपर थोड़ा सा और कॉन्शियस होना चाहिए कि अमेरिका ऐसी बात क्यों कर रहा है? दूसरे नंबर के ऊपर आप जानते हैं कि अमेरिका ने कॉन्सुलर एक्सेस मांगी थी खदीजा शाह के मामले के अंदर, और खदीजा शाह भी 9 मई के वाक़यात के हवाले से गिरफ़्तार हैं। तो अब पाकिस्तान ने उनको बाकायदा कॉन्सुलर एक्सेस जो है उसकी मंजूरी दे दी है, तो अमेरिका यहाँ पे भी एक्टिव है। लेकिन राइट नाउ अमेरिका की तरफ से वो एक ही बात कर रहे हैं कि हम सब स्टेक होल्डर से राब्ते में हैं, हम इस तनाज़े में फ़रीक नहीं बनना चाहते। और इमरान खान ने इंटरव्यू के अंदर ये बात की थी कि उनकी एक कोशिश है कि अमेरिका और बरतानिया पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के ऊपर कमेंट करें। फिर उन्होंने ये भी बताया कि वो इसके ऊपर खामोश क्यों है या इसके ऊपर बात क्यों नहीं कर रहे। अब दूसरी जानिब ज़रा पाकिस्तान की हुकूमत का अंदाज़ा ये लगाइए कि बताया गया है कि उन्होंने ओवरसीज़ जो पाकिस्तानी हैं उनके ख़िलाफ़ भी 500 लोगों को शॉर्ट लिस्ट कर लिया है, या 500 लोगों का नाम आ गए हैं जिनके मुतालिक बताया गया है जी वो हैं तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी, मुल्क से बाहर हैं, लेकिन वो रियासत मुखालिफ सरगर्मियों के अंदर मुलव्वस हैं। ज़रा ये खबर दुनिया न्यूज़ की है जिसमें वो कह रहे हैं जी रियासत मुखालिफ सरगर्मी में मुलव्वस 500 से ज़ायद पाकिस्तानियों की शनाख्त हो गई। लंदन में रियासत मुखालिफ सरगर्मी में मुलव्वस 500 से हुकूमत ने 9 मई के वाक़यात की तहकीकात को तारकीन वतन पाकिस्तानियों तक बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है, जिसमें बताया गया है कि उनको पाकिस्तान वापस लाया जाएगा, या अगर वो वहाँ पर भी हैं तो वहाँ उन ममालिक के अंदर बताया जाएगा उन्होंने जी शहरियत कैसे हासिल की है। मेरे ख़्याल से हम जिन चीज़ों में पढ़ रहे हैं दुनिया में अपना मजाक बनवाएंगे, हमारे घर की बातें घर के अंदर रहें, हम घर में अच्छे तरीके से उनको सॉल्व कर लें तो बड़ी अच्छी बात होगी। लेकिन वहाँ से इन चीज़ों में पढ़ेंगे तो आखिर कोई इसका एंड रिज़ल्ट नज़र नहीं आता, कहाँ तक जाएंगे मुझे इस चीज़ का कोई इल्म नहीं है। अब यही बात जो है जंग और जियो वाले बता रहे हैं कि हुकूमत ने 9 मई के वाक़यात की तहकीकात को तारकीन वतन पाकिस्तानियों तक बढ़ाने का फ़ैसला कर लिया है। रियासत मुखालिफ सरगर्मियाँ 500 ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की शनाख्त हो गई है। इसका मतलब ये है कि इन 500 पाकिस्तानियों की शनाख्त का मतलब ये है क्या इनके पासपोर्ट्स मनसूख कर दिए जाएंगे, क्या इनकी पाकिस्तान में जो जायदादें हैं उनको आप वो रोक देंगे या उनके ऊपर उनको सीज़ कर देंगे। तो ये मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, लेकिन ये बड़ा एक मेरे ख़्याल से तहम्मुल के साथ बड़ी सोच विचार के साथ हमें कदम बढ़ाना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि हम जो हैं वो मंजिल हासिल करने के चक्कर में मंजिल से दूर होते जाएं।
پاکستان پہلے ہی بہت کرائسس کے اندر ہے. ہمارے بڑوں کو بیٹھ کے بڑے اچھے طریقے سے سوچ بچار کرنی چاہیے. اس مسئلے سے ہمیں نکلنا چاہیے بجائے اس کے کہ ہم اس مسئلے کو اس میں ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے وہ دھکیلتے جائیں. اب ذرا تیسرے نمبر کے اوپر جو آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ آپ جانتے ہیں کہ استحکام پاکستان پارٹی جو ہے اس کو کل لانچ تو کر دیا گیا. بہت سارے سوالات ہیں. بہت سارے سوالات کے اندر یہ بھی ہے کہ پارٹی تو بن گئی ہے لیکن انٹرنیشنل میڈیا ایسے ہی مان رہا ہے. رات کو میں نے جو صبح ویڈیو آپ نے دیکھی جس کے اندر میں نے آپ کو بی بی سی کے متعلق بتایا, اب انڈیپینڈنٹ اردو والے بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ لگ یہ رہا تھا جیسے ان سب لوگوں کو زبردستی بٹھایا گیا ہے یا ان لوگوں کو ایک نوکری جس طرح کروائی جاتی ہے کہ آپ جائیں اور وہاں وہ نوکری والا کام تھا. اب اس کے اوپر سب سے بہتر سراج الحق نے تبصرہ کیا اور سراج الحق نے کہا ہے کہ اگر پرانے انڈوں کو نئی ٹوکری میں ڈال بھی دیا جائے تو اس سے کوئی استحکام نہیں آتا, لیکن اب استحکام پاکستان پارٹی بنا لی گئی ہے تو شاید اس سے استحکام آ جائے. تو ان کے ساتھ لگتا یہ ہے کہ جیسے پرینک ہو گیا ہے اور اس کے بعد انہوں نے میڈیا سے بھی گفتگو نہیں کی اور پھر لوگوں کا وہاں پہ جو رپورٹرز ہیں جو انٹرنیشنل میڈیا بالخصوص ہے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ لگتا یہ ہے کہ وہاں موجود لوگوں نے جہانگیر خان ترین کو یا علیم خان کو اپنا لیڈر کسی طور پہ ڈائجسٹ نہیں کیا, یہ تاثر نہیں دیا کہ وہ ان کو کرتے ہیں. اب ذرا یہ دیکھیے کہ استحکام پاکستان پارٹی کی لانچنگ کے بعد جہانگیر خان ترین نے کوئی 16-17 گھنٹے پہلے فیس بک کے اوپر پوسٹ ڈالی اور میں آج جب 14 گھنٹے ہوئے تھے تب کا میرے پاس ہے کہ عوامی رد عمل جو ہے وہ دیکھیں. کل 16,000 لوگوں نے اس کے اوپر ریاکٹ کیا جس میں 10,000 لوگوں نے ہاں یعنی مذاق بنایا اس کا, 1,500 لوگوں نے غصے کا اظہار کیا, 4,000 نے لائک کیا اور صرف 500 ایسے لوگ تھے جنہوں نے اس کو ویلکم کیا. اب اس سے آگے چل کے جو کامنٹس دیے گئے ہیں وہ تھاؤزنڈز کے اندر ہیں اور ان کامنٹس کے اندر جو 90% ہیں وہ ایسے ہیں کہ جو ان کے ہی خلاف ہیں یا آپ یوں سمجھیے کہ عمران خان کے حق کی بات کر رہے ہیں, باقی جو ہیں وہ ان کے خلاف ہے. اب اس سے اندازہ لگائیے کہ گراؤنڈ کے اندر پاپولیرٹی ہے کیا. یہی وہ وجہ ہے جو سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے پارٹی بھی بنا لی, پارٹی بنانے کے بعد آپ نے ان کو عمران خان کو عملی طور پہ مائنس بھی کر دیا, لیکن اس سب کے باوجود بھی سوال صرف ایک ہے کہ آپ کی مقبولیت کیا ہے, آپ کا نعرہ کیا ہے. یعنی کل اب دیکھیے کہ جہانگیر خان ترین جب گفتگو کر رہے تھے تو وہ ایک پرچی سے پڑھ رہے تھے اور کوئی اس میں وہ والی نظر نہیں آ رہی تھی, کوئی جو کرزما ہوتا ہے نا کہ لیڈر بات کرتا ہے تو لوگ اس کو سننا چاہتے ہیں. میرے خیال سے جہانگیر ترین سے بہتر گفتگو علیم خان نے کی ہوگی, لیکن ظاہر ہے کہ جہانگیر خان ترین بڑے جہاز والے ہیں, ان کے پاس بڑا پیسہ ہے تو لیڈرشپ فی الحال ان کے پاس ہی رہے گی. لیکن کیا کامیاب بزنس مین ہونے کے ناطے جہانگیر خان ترین ایک کامیاب لیڈر بھی ہو سکتے ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. لودھرا کی سیٹ جیتنا مشکل ہے تو باقی لوگوں کا کیا حال ہوگا؟ میرے خیال سے یہ ووٹ توڑیں گے ضرور, یہ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ توڑیں گے, لیکن پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ توڑنے کا فائدہ یا نقصان کس کو ہوگا یہ آنے والا وقت بتائے گا. آگے چل کے اب بات صرف اتنی ہے, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو سپیس ملتی ہے یا نہیں ملتی, تحریک انصاف کو کھل کے سیاسی ایکٹیویٹی کرنے کا موقع ملتا ہے یا نہیں ملتا, یہ امپورٹنٹ ہوگا. ان کے جانے سے بھی عمران خان کو اس لحاظ سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. اچھا ایک بات اور ہے کہ چونکہ ہم کل سے سن رہے ہیں کہ پرویز خٹک بھی اپنی ایک سیاسی جماعت بنا رہے ہیں, یاروا نے بھی کل دعویٰ کیا. اب ان کے جو بیٹے ہیں اسحاق خٹک وہ تو خیر عمران خان کی تصویریں میں بھی لگا رہے ہیں, وہ کینڈیڈیٹ بھی ہیں, تو ان کے مطابق پرویز خٹک کوئی سیاسی جماعت نہیں بنا رہے. اگر سیاسی جماعت نہیں بنا رہے تو کیا کچھ سیاسی گروپ بنا رہے ہیں؟ ایک بات تو طے شدہ ہے کہ میرے خیال سے پرویز خٹک نے جو عوامی سطح کے اوپر کہہ دیا ہے کہ وہ تحریک انصاف کے عہدوں سے وہ جا رہے ہیں, تو اب تحریک انصاف کے ساتھ مشکل ہو جائے گا, کیونکہ عمران خان نے ایک میٹنگ میں ضرور بتا دیا ہے کوئی عہدہ چھوڑ کے جا رہا ہے یا پارٹی چھوڑ کے جا رہا ہے, وہ دونوں ان کے لیے برابر ہیں. لیکن اگر اس بات کے پیچھے چھپنے کی کوشش کی جائے گی کہ ہم نے صرف عہدہ چھوڑا ہے تو میرے خیال ہے اس سے بات نہیں بنے گی. اب تک کے اپڈیٹ سے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.